व अस्हाबुल मदियना, और इसी तरह मदियन वालों ने हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम को जुटलाया। व कुज़्ज़िब मूसा, और मूसा अलैहिस्सलाम को जुटलाया गया। आगे ये नहीं फरमाया कि मूसा अलैहिस्सलाम की कौम ने जुटलाया, क्योंकि मूसा अलैहिस्सलाम की कौम थी बनी इसराइल, वो तो आप पे ईमान ले आए थे, उन्होंने नहीं जुटलाया। आपको जुटलाया किब्तियों ने, जो फिरौन की कौम थी, तो इसलिए फरमाया कि जब मूसा अलैहिस्सलाम को जुटलाया गया तो इन सबको जुटलाया गया। तो आप हौसला रखें, और ये एक दीन का जो मुबल्लिग होता है और जो आलिम दीन है, जो हक बात बयान करता है, तो लोग उसकी तकज़ीब करते हैं, उसको बुरा भला कहते हैं, तो उसको भी तसल्ली है ये कि तुम फिक्र ना करो, तुम तो बहुत छोटे आदमी हो, इतने बड़े बड़े इंसानों में जो सबसे अजीम अजमत वाले हैं अंबिया किराम अलैहिस्सलाम, लोगों ने उनको भी जुटलाया है, तो उन्होंने भी सब्र किया, तो तुम भी सब्र करो। तो ये मुबल्लिग के लिए भी, आलिम दीन के लिए भी एक तसल्ली है ये कि कोई बात नहीं, सब्र से काम लो। फ़अम्लैतु लिलकाफ़िरीना सुम्मा अख़ज़्तुहुम, तो बस मैंने काफिरों को ढील दी, फिर मैंने उन्हें पकड़ा। फ़कैफ़ कान नकीर, तो कैसा हुआ मेरा आज़ाब। तो अभी सब कौमों को अल्लाह ने आज़ाब दिया जिनका पीछे जिक्र आया, उनके वाक़यात भी आपके सामने आ चुके हैं, तो हम इसकी डिटेल में दोबारा नहीं जाते, तो आगे चलते हैं। तो बहरहाल इन कौमों को एक मौका दिया गया था, लेकिन ये लोग नहीं माने, तो फिर अल्लाह ने इनको पकड़ लिया। तो फरमाया कि फ़कअय्यिम मिन क़रयतिन अहलकनाहा वहिय ज़ालिमतुन फ़हिय ख़ावियतुन अला उरूशिहा, और फरमाया कि कितनी ही बस्तियां हैं कि जिनको हमने हलाक कर दिया, और ये जुल्म करने वाले थी, सितमगार थी। देखो, एक तो जुल्म का माना वही है किसी की मार पिटाई करना, लेकिन सबसे बड़ा जुल्म जो शिर्क है, अल्लाह को रब छोड़कर किसी और को रब बना लेना, या अल्लाह को भी रब मानना, किसी और को भी रब मानना, अल्लाह को भी रहमान मानना, किसी और को भी रहमान मानना, या माज़ल्लाह किसी को भगवान गाना या कुछ और कहना, ये सब के सब शिर्क की बदतरीन सूरतें हैं और जुल्म की बदतरीन सूरतें हैं। तो अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि जुल्म करने वाले हैं, तो हमने उनको तबाह कर दिया, बर्बाद कर दिया। फ़हिय ख़ावियतुन अला उरूशिहा, तो अब वो अपनी छतों पे गिरी पड़ी हैं, ढह गई हैं, छतें उनके नीचे गिर चुकी हैं, उनके घरों की, उन जालिम लोगों के। वो बीरिन मुअत्तला, और कितने कुएं बेकार पड़े हुए हैं, यानी उनकी बस्तियों में कुएं भी थे जिससे लोग पानी भरते थे, पहले आबाद थे, लेकिन जब अल्लाह ने नबियों की गुस्ताखियाँ करने की वजह से, हक का इनकार करने की वजह से उनके लोगों को ही मार दिया, ख़त्म कर दिया, तो अब कुएं बेकार पड़े हुए, कोई उनको इस्तेमाल करने वाला नहीं है। वो क़स्रिन मशीद, और कितने ही महल वो भी गिरे हुए हैं। तो बादशाहों ने अपने महल बनाए हुए थे, अमीर लोगों ने अपने महल बनाए हुए थे, और ये सब नबियों की गुस्ताखियाँ करते थे, नबियों की बातों को नहीं मानते थे, तो जुल्म करते थे। तो अल्लाह तबारक व तआला ने उन सबको बर्बाद कर दिया और लोगों के लिए इबरत का निशान बना दिया। खंडरात आज भी मौजूद है, लोग जाते हैं, लोग वैसे सैर सपाटे के लिए जाते हैं अक्सर, फ़िरौन मिस्र के पास जाते हैं, तो वहाँ पे वो जो बड़े बड़े एहराम में मिस्र बने हुए, उनकी सैर के लिए जाते हैं, इबरत के लिए बहुत कम लोग जाते हैं कि हमने वो देखा, हमने ये देखा, हमने वो देखा। तो उन बादशाहों को देखो कि जिन्होंने खुदाई का दावा किया था, जिन्होंने रब होने का दावा किया था, तो आज वो शीशों के जार में बंद करके रख दिया गया है उनको कि ये थे वो जो खुदाई का रब होने का दावा करते थे। आज इनकी हालत ये है। तो ये इबरत लेने की चीज़ होती है। तो कुरान हदीस ने हमें इबरत के लिए कहा है, फरमाया कि अफलम यसीरू फिल अर्दी, तो क्या वो जमीन में ना चले, जमीन में नहीं घूमे फिरे, फतकून लहुम कुलूबुन याक़िलून बिहा, कि उनके दिल हों जिनसे वो समझें, औ आज़ानुन यस्मऊन बिहा, या कान हों जिनसे वो सुने। यानी ये नसीहत का एक अंदाज है। अल्लाह तबारक व तआला अहले मक्का से बराह रास्त ये फरमा रहा है
کہ مکہ والو، اے کافرو، تم گھومتے پھرتے رہتے ہو، تم قوم عاد کو بھی جانتے ہو، قوم سمود کو بھی جانتے ہو، ان کے کھنڈرات کو بھی تم نے دیکھا، ان کے نشانات کو بھی تم نے دیکھا، پھر بھی تمہیں عقل نہیں آتی ہے، تم ہمارے نبی کا انکار کر رہے ہو، تمہارا بھی اثر وہی کر دیا جائے گا جو ان لوگوں کا کیا گیا ہے۔ تو فرمایا کہ ان کے دل نہیں ہے کہ جس سے وہ عقل رکھتے ہوں، اور کان نہیں ہے جس سے وہ سن سکتے ہوں، یعنی تمہارے کان ہیں، سنو تم لوگ کیا کہہ رہے ہیں اب ان کے بارے میں، تمہیں دل دیا گیا ہے، غور کرو، فکر کرو تم۔ فَإِنَّهَا لَا تَعْمَى الْأَبْصَارُ وَلَكِنْ تَعْمَى الْقُلُوبُ الَّتِي فِي الصُّدُورِ۔ تو یہ کہ آنکھیں اندھی نہیں ہوتی بلکہ دل اندھے ہوتے ہیں جو کہ سینوں میں ہیں۔ تو اب اتنی چیزیں دیکھنے کے باوجود بھی لوگ عبرت نہیں لیتے، تو اب کیا یہ اندھے ہیں کہ دیکھ نہیں رہے؟ تو اللہ فرمایا کہ نہیں، ظاہری آنکھیں اندھے نہیں ہوتی ہیں، اصل میں دل اندھے ہو جاتے ہیں۔ تو ان چیزوں کو دیکھنے کے باوجود بھی کوئی سبق نہیں لیتے۔ ساری دنیا کو پتا ہے، ہم سب مسلمان جانتے ہیں کہ فرعون نے کہا تھا انا ربکم الاعلی، میں تمہارا سب سے بڑا رب ہوں، تو کیا ذلیل و رسوا کیا اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو، سب کو پتا ہے نا۔ مگر آپ یوٹیوب اٹھا کے دیکھو کہ کتنے لوگ ہیں جو رب بنے ہوئے اس وقت سجدے کروا رہے ہیں، اور اپنے سامنے سجدہ کرنے والوں کو کہتے بھی نہیں ہیں یہ تم کیا کر رہے ہو، تم غلط کر رہے ہو، بلکہ اسی جاہل کو ایک کو میں نے کہا کہ یہ کیا ہے، تو کہتا ہے اس نے کچھ دیکھا ہوگا نا تبھی تو سجدہ کیا۔ تو یہ اس حالت کو پہنچے ہوئے ہیں۔ تو فرعون معاذ اللہ ثم معاذ اللہ۔ اچھا چلو ایک علمی بات ہے وہ میں آپ کے سامنے بیان کر دوں۔ بعض لوگ کہتے ہیں کہ جو منصور حلاج نے بھی تو کہا تھا انا الحق، حالانکہ اختلافی بات ہے، چلو ہم مان لیتے ہیں انہوں نے کہا۔ بھائی یزید بستامی رحمۃ اللہ علیہ نے بھی کہا تھا نا سبحانی ما اعظم شانی، کہ میری شان کتنی بلند ہے، پاک ہے، اور میری شان کتنی عظیم ہے۔ تو ایک بات تو یہ ہے، اور بھی اقوال ایسے، تھوڑا سا فرق سمجھانے کی میں فرق کر رہا ہوں میں۔ ایک بات تو یہ ہے کہ یہ جو بزرگان دین جن کے بارے میں باتیں منسوب ہیں، انہوں نے ہوش میں کبھی بھی یہ نہیں کہا، یہ حالت سکر میں تھے، مدہوشی کے عالم میں تھے، اور جب ان کو ہوش آیا انہوں نے انکار کر دیا، انہوں نے انکار کر دیا۔ اور دوسرا بڑا فرق کیا ہے، ان بزرگان دین کے اقوال کو آپ اٹھا کے دیکھیں تو ان میں سے کس نے رب ہونے کا دعویٰ نہیں کیا، یہ فرق ہے۔ حق ہونے کا تو دعویٰ کر دیا، قادر ہونے کا تو دعویٰ کر دیا، اپنی شان کی عظمت کا دعویٰ تو کر دیا، اپنی شان کی پاکیزگی کا دعویٰ تو کر دیا، لیکن رب ہونے کا دعویٰ کسی بزرگ نے نہیں کیا، کہ رب ہونے کا دعویٰ فرعون کا شعار ہے، اولیاء کا شعار نہیں ہے۔ اولیاء کا تو معاملہ الگ ہے، اولیاء کرام کا وہ تو سب کچھ فراموش کر چکے ہوتے ہیں، اپنی ذات کو بھی فراموش کر چکے ہوتے ہیں۔ ان کی کیفیت میں ایک دو چھوٹی سی بات میں سمجھا دوں آپ کو میں، کہ جب بندہ عشق میں بہت آگے بڑھ جاتا ہے تو اپنے آپ کو بھی بھول جاتا ہے، اپنے آپ کو بھی فراموش کر دیتا ہے، میں اس میں رہتی نہیں ہے۔ وہ پنجابی میں شعر ہے بابا بلے شاہ رحمۃ اللہ علیہ کا، رانجھا رانجھا کر دے میں آپ بھی رانجھا ہوئی، کہ رانجھا رانجھا کرتے کرتے میں خود ہی رانجھا ہو گئی۔ مجنوں سے پوچھا اے مجنوں تو نے کیا لیلا کو دیکھا ہے؟ کہ کون لیلا؟ لیلا تو میں خود ہوں۔ تو وہ عشق کا ایسا غلبہ ہوتا ہے کہ تو میں ہو جاتا اور میں تو ہو جاتا،
لیکن وہ حقیقت اپنی جگہ پہ برقرار رہتی ہے. رب رب ہے اور بندہ بندہ ہے، لیکن بندے کی یہ کیفیت عشق میں ہو جاتی ہے کہ اپنے آپ کو بھول جاتا ہے. لیکن رب نہیں بنتا. رب بننا شاید فرعون کا کام ہے، اور جو فرعون کا کام کرے گا تو پھر اس کا حال دیکھ لیں کیا کیا اللہ تبارک و تعالیٰ نے. تو فرمایا یہ فرق آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ اولیاء کرام میں سے کس نے ربوبیت کا دعویٰ نہیں کیا. اللہ تعالیٰ سب کو اس سے بچائے. فرمایا کہ یہ دلوں کو اندھا کر دیے جو سینوں میں ہے. تو جب دل اندھے ہو جائیں تو نہ قرآن کام آتا نہ حدیث کام آتی نہ ہدایت کام آتی، بس اپنے مستی کے اندر لگے ہوتے ہیں. اللہ سب کو بچائے.